अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये जंग अचानक शुरू नहीं हुई। ये किसी एक दिन का गुस्सा या किसी एक फैसले का नतीजा नहीं। ये एक खामोश कहानी थी जो बरसों से लिखी जा रही थी, सरहदों के नक्शों में, आलमी ताकतों के मुफादात में और उन वादों में जो कभी पूरे ना हो सके। जब तोपों की आवाज़ कैफ की फिजा में गूंजती तो दुनिया ने इसे एक नई खबर समझा, मगर दर हकीकत ये एक पुरानी तारीख का चीख कर किया गया ऐलान था। सवाल ये नहीं कि जंग क्यों शुरू हुई, असल सवाल ये है कि दुनिया ने इसे रोकने के लिए कब सच में कुछ किया। रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग को समझने के लिए हमें वक्त में कई दिहाइयां पीछे जाना पड़ता है। सोवियत यूनियन के खात्मे के बाद यूक्रेन एक आज़ाद रियासत के तौर पर सामने आया, मगर इस आज़ादी के साथ ही एक मुस्तकिल जोग्राफियाई और नज़रियाती कशमकश भी जन्म ले गई। रूस यूक्रेन को सिर्फ एक हमसाया मुल्क नहीं बल्कि अपनी तारीखी, सकाफती और अस्करी सलामती का हिस्सा समझता रहा, जबकि यूक्रेन ने बदतरीज यूरोप और मगरबी ब्लॉक के करीब जाने की कोशिश की। यही वो बुनियादी तसादुम था जिसने आने वाले बरसों में सियासी इख्तिलाफात को खुली दुश्मनी में बदल दिया और फिर ये इख्तिलाफ आखिरकार मैदान जंग तक जा पहुंचा। जंग के हालिया मरहले में दारुल हुकूमत कैफ की हैसियत गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर चुकी है। कैफ सिर्फ यूक्रेन का इंतज़ामी मरकज़ नहीं बल्कि कौमी शनाख्त, रियासती बका और अवामी मज़ाहमत की अलामत बन चुका है। रूसी हिकमत अमली में कैफ पर दबाव डालना इसलिए भी अहम समझा जाता है कि किसी भी रियासत की सियासी रीढ़ की हड्डी इसका दारुल हुकूमत होता है। दूसरी जानब यूक्रेनी क़यादत ने कैफ को हर कीमत पर महफूज रखने का अज़म जाहिर किया, जिसके नतीजे में शहर न सिर्फ अस्करी बल्कि नफसियाती जंग का भी मरकज बन गया। मौजूदा ज़मीनी सूरत हाल को देखा जाए तो जंग अब सिर्फ टैंकों और फौजियों तक महदूद नहीं रही। मशरकी यूक्रेन के इलाकों में शदीद झड़पें, फ़िज़ाई हमले और ड्रोन टेक्नोलॉजी के वसी इस्तेमाल ने जंग की नौइयत बदल दी है। रूस ने अपनी अस्करी बर्तरी को जदीद हथियारों और तवील फासले तक मार करने वाले निज़ामों के ज़रिए इस्तेमाल करने की कोशिश की, जबकि यूक्रेन ने महदूद वसाइल के बावजूद दिफाई हिकमत अमली, खंदकों और शहरी इलाकों में मुज़ाहमत के जरिए खुद को कायम रखा। इस मरहले पर जंग की रफ्तार कभी तेज और कभी सुस्त होती नजर आती है, मगर इसका इख्तिताम कहीं दिखाई नहीं देता। इस जंग का सबसे अलमनाक पहलू इंसानी कीमत है। हजारों शहरी हलाक या जख्मी हो चुके हैं। लाखों लोग अपने घरों से बेदखल होकर महाजर कैंपों में जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। तालीमी इदारे, अस्पताल, बिजली घर और पानी की फराहमी का निज़ाम बार बार निशाना बन चुका है। कैफ समेत कई बड़े शहरों में आम शहरियों के लिए रोजमर्रा जिंदगी एक मुस्तकिल खौफ में बदल चुकी है, जहां हर सायरन एक नए खतरे की खबर देता है। ये जंग महज सरहदों की नहीं बल्कि इंसानी वकार और बका की जंग बन चुकी है। रूस और यूक्रेन की ये जंग किसी अचानक फैसले का नतीजा नहीं बल्कि बरसों पर मुहित सियासी गलतफहमियों, ताकत के तवाज़ुन और आलमी असर व रसूख की कशमकश का मुंतकी अंजाम है। मौजूदा हालात में यह वाज़िया हो चुका है कि यह तसादुम ना तो मुख्तसर है और ना ही महदूद। ये जंग अब पूरे खित्ते की सलामती, आलमी सियासत और मुस्तकबिल की आलमी तरतीब पर गहरे असरात मरतब कर रही है और इसकी बाज़गिश्त आने वाले बरसों तक सुनाई देती रहेगी। रूस और यूक्रेन की जंग अब सिर्फ दो मुल्कों का मामला नहीं रही बल्कि ये एक मुकम्मल आलमी सियासी बहरान की सूरत इख्तियार कर चुकी है। मगरबी ताकतों ने यूक्रेन की हिमायत को महज इखलाकी मसला नहीं बल्कि अपनी स्ट्रेटेजिक बका से जोड़ दिया है। अमेरिका और यूरोपीय ममालिक ने यूक्रेन को भारी माली इमदाद, असलहा, इंटेलिजेंस मालूमात और सिफारती पुश्तपनाही फराहम की, जिसका मकसद यूक्रेन को मैदान जंग में खड़ा रखना और रूस के असर व रसूख को महदूद करना है। इस हमायत ने जंग को एक इलाकाई तनाज़े से निकाल कर आलमी ताकतों की बिलवास्ता कशमकश बना दिया है। नेटो का किरदार इस जंग में निहायत हसास और फैसला कुन है। अगरचे नेटो ने बराह रास्त जंग में शामिल होने से ग्रेज किया, मगर इसकी फौजी सपोर्ट, तरबियत और असलहे की फरहमी ने रूस को वाज़ेह पैगाम दिया कि यूक्रेन तनहा नहीं। रूस इस सूरत हाल को अपनी सलामती के लिए बराह रास्त खतरा समझता है, क्योंकि इसके नज़दीक नेटो की मशरकी तोसी इसके गिर्द घेरा तंग करने के मुतरादिफ है। यही वजह है कि रूसी बयानिया इस जंग को दिफाई इकदाम के तौर पर पेश करता है, जबकि मगरिब इसे जारियत करार देता है। इस आलमी मंजरनामे में चीन का किरदार खास तौर पर काबिल गौर है। चीन ने खुलकर किसी एक फरीक का साथ देने के बजाय मोहतात सिफारती तवाज़ुन कायम रखा। एक तरफ वो रूस के साथ अपने माशी और स्ट्रेटेजिक ताल्लुक को मुकम्मल तौर पर
توڑنے سے گریزاں ہے تو دوسری طرف وہ مغربی دنیا سے براہ راست محاذ آرائی بھی نہیں چاہتا۔ چین کی یہ خاموش حکمت عملی اس بات کی علامت ہے کہ یہ جنگ مستقبل کے عالمی نظام کی تشکیل میں کلیدی کردار ادا کرے گی، جہاں طاقت کا توازن نئے سرے سے متعین ہوگا۔ جنگ کے اثرات عالمی معیشت پر بھی گہرے پڑے ہیں۔ توانائی، خاص طور پر گیس اور تیل، اس تصادم کا سب سے بڑا ہتھیار بن چکے ہیں۔ یورپ جو طویل عرصے تک روسی گیس پر انحصار کرتا رہا، اچانک توانائی کے شدید بحران سے دوچار ہوا۔ قیمتوں میں اضافہ، صنعتوں پر دباؤ اور عوامی سطح پر مہنگائی نے یورپی حکومتوں کو مشکل فیصلوں پر مجبور کر دیا۔ دوسری جانب روس نے بھی پابندیوں کے باوجود متبادل منڈیاں تلاش کر کے اپنی معیشت کو مکمل تباہی سے بچانے کی کوشش کی۔ عالمی اداروں خصوصاً اقوام متحدہ کی حیثیت اس جنگ میں کمزور نظر آئی۔ قراردادیں منظور ہوئی، بیانات جاری کیے گئے، مگر عملی طور پر جنگ روکنے میں کوئی واضح پیش رفت نہ ہو سکی۔ یہ صورتحال اس حقیقت کو بے نقاب کرتی ہے کہ موجودہ عالمی نظام طاقت کے سامنے کس قدر بے بس ہے۔ روس اور یوکرین کی جنگ دراصل 21ویں صدی کی عالمی سیاست کا امتحان ہے، جہاں اصول، مفادات اور طاقت آپس میں ٹکرا رہے ہیں۔ روس اور یوکرین کی جنگ صرف میدان جنگ تک محدود نہیں رہی، بلکہ یہ ایک شدید میڈیا وار میں بھی تبدیل ہو چکی ہے۔ دونوں جانب سے بیانیے تشکیل دیے جا رہے ہیں جن میں فتح، مزاحمت، مظلومیت اور دفاع کو نمایاں کیا جاتا ہے۔ روسی میڈیا اس جنگ کو اپنی سلامتی اور خود مختاری کے تحفظ کی جدوجہد کے طور پر پیش کرتا ہے، جبکہ مغربی میڈیا یوکرین کو ایک مظلوم مگر بہادر ریاست کے طور پر دکھاتا ہے۔ سوشل میڈیا نے اس جنگ کو مزید پیچیدہ بنا دیا ہے، جہاں تصویر، ویڈیوز اور دعوے لمحوں میں دنیا بھر میں پھیل جاتے ہیں، مگر سچ اور پروپیگنڈے کے درمیان فرق کرنا عام انسان کے لیے دن بدن مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ اس میڈیا جنگ کا ایک بڑا نتیجہ یہ ہے کہ عالمی رائے عامہ مسلسل تقسیم کا شکار ہے۔ کچھ لوگ یوکرین کی غیر مشروط حمایت کو ضروری سمجھتے ہیں، جبکہ کچھ حلقے اسے بڑی طاقتوں کی پراکسی جنگ قرار دیتے ہیں۔ اس تقسیم نے عالمی سیاست کو مزید سخت بنا دیا ہے، جہاں مکالمے کے دروازے سکڑتے اور الزام تراشی کے لہجے بلند ہوتے جا رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جنگ کے دوران سچ سب سے پہلی قربانی بنتا ہے، اور عام شہری وہ سب کچھ دیکھتا ہے جو اسے دکھایا جاتا ہے، نہ کہ وہ جو حقیقت میں ہو رہا ہوتا ہے۔ مستقبل کے امکانات پر نظر ڈالیں تو سب سے بڑا سوال یہی ہے کہ آیا یہ جنگ کسی معاہدے پر ختم ہوگی یا ایک طویل اور تھکا دینے والی لڑائی میں بدل جائے گی۔ سفارتی کوششیں وقفے سے سامنے آتی ہیں، مگر باہمی عدم اعتماد اور سخت شرائط کسی بھی پیش رفت کو روک دیتی ہیں۔ یوکرین اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت پر سمجھوتا کرنے کو تیار نہیں، جبکہ روس اپنے اسٹریٹجک مفادات سے پیچھے ہٹنے کو اپنی کمزوری سمجھتا ہے۔ یہی ضد اس جنگ کو مزید تول دینے کا سبب بن سکتی ہے۔ اس جنگ کے اثرات آنے والے برسوں میں عالمی نظام کو نئی شکل دے سکتے ہیں۔ ایک نئی سرد جنگ کا تصور زور پکڑ رہا ہے، جہاں دنیا واضح بلاکس میں تقسیم ہوتی نظر آئے گی۔ دفاعی اخراجات میں اضافہ، ہتھیاروں کی دوڑ اور چھوٹے ممالک پر دباؤ بڑھنے کا خدشہ ہے کہ وہ کسی ایک طاقت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ یہ صورتحال نہ صرف عالمی امن بلکہ ترقی پذیر ممالک کی معیشتوں کے لیے بھی ایک سنگین چیلنج بن سکتی ہے، جو پہلے ہی مہنگائی اور عدم استحکام کا شکار ہیں۔ روس اور یوکرین کی جنگ طاقت، سیاست اور مفادات کی ایک ایسی کشمکش ہے جس کی اصل قیمت عام انسان ادا کر رہا ہے۔ وہ انسان جو نہ فیصلے کرتا ہے، نہ جنگیں چھڑتا ہے، مگر جس کا گھر، روزگار، مستقبل اور سکون سب کچھ اس تصادم کی نظر ہو جاتا ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جنگیں آخر کار میز پر ختم ہوتی ہیں، مگر سوال یہ ہے کہ اس میز تک پہنچنے میں مزید کتنی زندگیاں قربان ہوں گی، اور کیا دنیا اس قیمت سے کچھ سیکھ پائے گی یا پھر نہیں۔ جب یہ جنگ ختم ہوگی تو شاید نقشے بدل جائیں، شاید حکومتیں بدل جائیں، شاید معاہدوں پر دستخط ہو جائیں، مگر وہ ماں جو اپنے بیٹے کو کھو چکی ہوگی، وہ بچہ جو اپنے گھر سے محروم ہو چکا ہوگا، اور وہ شہر جو ملبے میں بدل چکا ہوگا، کیا وہ سب کچھ واپس آ سکے گا؟ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ جنگیں فاتح اور مفتو پیدا کرتی ہیں، مگر انسان ہمیشہ ہار جاتا ہے۔ سوال یہ نہیں کہ روس یا یوکرین کون جیتے گا، اصل سوال یہ ہے کہ کیا انسانیت اس جنگ سے زندہ نکل پائے گی یا نہیں۔ دوستوں، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔